नाज़रीन, सदक़े फ़ित्र कब देना चाहिए, कितना देना चाहिए और सदक़े फ़ित्र किस पर देना वाजिब है। इसके अलावा सदक़े फ़ित्र के बारे में बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब आज मैं आपको देने वाला हूँ। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात आपको बता दूँ कि सदक़े फ़ित्र अलग चीज़ होती है, सदका या नफिल सदका अलग चीज़ होती है। मैं इसके बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सदक़े फ़ित्र के बारे में आपको बताने वाला हूँ। वो सदक़े फ़ित्र जो हम रमज़ान शरीफ के महीने में अदा करते हैं, ईद की नमाज से पहले अदा करते हैं। ये सारे जो सवाल हैं, इसका जवाब देने से पहले आपको एक प्यारी हदीस पाक सुनाता हूँ। इब्ने असाकिर ने मशहूर सहाबी रसूल हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, बंदे का रोज़ा ज़मीन और आसमान के दरमियान लटका हुआ रहता है, मुअल्लक रहता है, जब तक कि वो सदक़े फ़ित्र अदा न कर दे। तो इस हदीस पाक से भी हमें ये पता चलता है कि हमें रमज़ान शरीफ के महीने में कभी भी जल्दी से सदक़े फ़ित्र अदा कर देना चाहिए और हमें ईद की नमाज से पहले पहले तो अदा ही कर देना चाहिए। यहीं पर पहला सवाल आता है कि हमें सदक़े फ़ित्र अदा कब करना चाहिए। तो इसका जवाब ये है कि आप ख़याल रखें, हमेशा आप सदक़े फ़ित्र रमज़ान शरीफ के किसी भी रोज़े में अदा कर दें या ईद से पहले पहले, यानी जो ईद की नमाज़ होती है, ईद उल फ़ित्र की नमाज़, उससे पहले पहले आप सदक़े फ़ित्र अदा कर दें, क्योंकि सदक़े फ़ित्र अदा करना वाजिब है। तो अगर आप किसी वजह से सदक़े फ़ित्र नमाज से पहले अदा ना कर पाए तो फिर नमाज के बाद अदा कर दें, आप छोड़ें ना बल्कि आप अदा कर दें, क्योंकि इसका क्या फ़ायदा है वो भी मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। दूसरा सवाल ये है कि सदक़े फ़ित्र किसको देना वाजिब है, यानी किस पर सदक़े फ़ित्र वाजिब है। तो इसका जवाब ये है कि जिस पर ज़कात देना वाजिब है उसी पर सदक़े फ़ित्र देना वाजिब है। बहुत गौर से इस सवाल को सुनना, जिस पर ज़कात देना वाजिब है उसी को सदक़े फ़ित्र देना वाजिब है। बल्कि यूँ कह लीजिए कि जो मालिके निसाब होता है उसको सदक़े फ़ित्र देना वाजिब है। हाँ, वो एक अलग चीज़ है कि ज़कात का जो निसाब होता है और क्या नाम है कि सदक़े फ़ित्र का जो निसाब होता है उसमें दोनों में फ़र्क है। यहाँ पर पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि मालिके निसाब क्या होता है, किसको मालिके निसाब कहा जाता है। देखिए, जिस इंसान के पास, चाहे वो मर्द हो या औरत, अगर उसके पास 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या इन दोनों में से किसी एक के बराबर कीमत हो तो वो मालिके निसाब होता है, उसके ऊपर कर्ज वगैरह नहीं होना चाहिए, तो उस पर ज़कात वाजिब हो जाएगी। ये होता है ज़कात का निसाब। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं कि ज़कात के अंदर जो माल होता है ना, उस माल का बढ़ते हुए रहना चाहिए, यानी वो माल ज़्यादा होते रहना चाहिए। कल इतना था तो आज इतना हो जाए, ठीक है। जिसको कहा जाता है माल नामी होना चाहिए, बढ़ने वाला माल होना चाहिए। और दूसरी चीज़ ज़कात में होती है कि जो ज़कात देने वाला बंदा होगा वो बालिग होना चाहिए, अक्लमंद होना चाहिए। लेकिन सदक़े फ़ित्र में ऐसा नहीं होता है। सदक़े फ़ित्र में क्या होता है, बिल्कुल अलग होता है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों का भी सदका जो फ़ित्र जो है निकालना होता है, तो यही फ़र्क होता है। बस आप ये समझ लीजिए कि जो मालिके निसाब होगा, जिसके पास 52.5 तोला चांदी या 7.5 तोला सोना या इनमें से किसी एक के बराबर की कीमत हो, तो उस पर सदक़े फ़ित्र वाजिब हो जाता है। अब यहाँ पर एक बहुत अहम बात बताता हूँ, काफ़ी गौर से सुनना। अगर हो सकता है जो मेरी वीडियोस देख रहे हैं, कुछ लोग हो सकता है कि मालिके निसाब ना हो, तो वो ऐसा ना सोचें कि भाई मैं मालिके निसाब नहीं हूँ तो मैं क्यों सदका दूँ। तो याद रखना, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप, क्योंकि सदक़े फ़ित्र की रकम बहुत थोड़ी सी होती है, तो आप उसको अदा कर दें, क्योंकि उसका फ़ायदा क्या होता है, जो मैंने आपसे शुरू में कहा था वीडियो के, इसका फ़ायदा ये होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब बंदा सदक़े फ़ित्र अदा कर देता है तो रमज़ान शरीफ के जो रोज़े होते हैं उसमें जो खामियां गलतियां होती हैं वो कफ़ारा हो जाती हैं, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। बल्कि यूँ कह लो कि वो जितनी गलत बातें होती हैं वो सब ख़त्म होकर रोज़ा जो एकदम पाक और साफ़ हो जाता है। अब इसको आप सदक़े फ़ित्र का फ़ायदा आपको समझ में आया होगा। तो याद रखना, जो ज़कात अदा करता है उसको सदक़े फ़ित्र भी देना है, और जो नहीं दे सकता है, जो मालिके निसाब नहीं है, तो उसको चाहिए कि वो भी सदक़े फ़ित्र अदा कर दे। ठीक, अब मैं एक सवाल और आता है यहाँ पर, तीसरा सवाल, कि हमें सदक़े फ़ित्र देना किसे चाहिए। तो उसका जवाब यह है कि आप जिसको ज़कात देते हैं, गरीब, मिस्कीन, फ़कीर को, तो आप उसको सदक़े फ़ित्र भी दे सकते हैं।
ایک بات بتاتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے بھائی بہن، آپ کے رشتہ دار، ہو سکتا ہے کوئی مطلب اس لائق کہ انہیں آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں، صدقہ فطر دے سکتے ہیں، تو پہلے آپ انہیں دیجئے کیونکہ وہ زیادہ ضرورت مند ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو دوسری جگہ دینے سے پہلے آپ کو اپنے گھر میں دیکھنا ہے کہ کون مستحق ہے، تو آپ ان کو بھی دیجئے۔ ہاں، وہ ایک الگ چیز ہے کہ کبھی بھی آپ ان کو یہ مت کہیے کہ یہ میں آپ کو زکوٰۃ دے رہا ہوں، یہ میں آپ کو صدقہ فطر دے رہا ہوں، یہ میں آپ کو صدقہ دے رہا ہوں، کبھی بھی ایسا نہیں بولنا چاہیے کیونکہ لینے والے کو اچھا نہیں لگتا ہے۔ تو آپ کیا کرو گے، مطلب کچھ بھی بول سکتے ہو، بھائی یہ پیسہ رکھ لیجئے، آپ اس سے کپڑے لے لینا، بچوں کو کپڑا دلا دینا، آپ نیت رکھ لو دل میں کہ ہاں میں یہ چیز ادا کر رہا ہوں، آپ کو اس کا ثواب مل جائے گا اور ان کو جو پیسہ ہے وہ چیز ان کو مل جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی آپ امید کرتا ہوں کہ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب ایک سوال بہت ضروری ہے، وہ کافی غور سے سننا۔ کیا باپ کو اپنی اولاد کی طرف سے صدقہ فطر ادا کرنا ضروری ہے؟ اس کا جواب سنیے۔ دیکھیے، ہر مرد پر جو مالک نصاب ہو اسے اپنی طرف سے اور اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے۔ اگر اس کا بچہ اتنا عقل مند ہے اور وہ مالک نصاب ہے تو پھر وہ اپنی طرف سے ادا کرے گا۔ اسی طرح عورت اگر مالک نصاب ہے تو وہ اپنی طرف سے ادا کرے گی، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پر ایک بات اور غور کرنے والی ہے کہ اگر کوئی بچہ ہے، اس کے باپ کا انتقال ہو گیا، تو اب اس کا جو صدقہ فطر ادا کرے گا وہ اس کا دادا ادا کرے گا اپنے پوتوں کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ اور جو عورت ہوتی ہے، جو ماں ہوتی ہے، وہ اپنے نابالغ بچوں کی طرف سے صدقہ فطر ادا نہیں کرے گی۔ یہ ہمیشہ یاد رکھنا، کافی لوگ یہاں پر کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں۔ باپ ادا کرے گا، ماں کو اپنے چھوٹے بچوں کی طرف سے صدقہ فطر ادا نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ ایک سوال اور کہ کیا شوہر کو اپنی بیوی کی طرف سے صدقہ فطر ادا کرنا ہے؟ یہ بھی کافی لوگ پوچھتے رہتے ہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ شوہر پر اپنی عورت کی طرف سے اور اپنے عقل مند بالغ اولاد کا فطرہ ادا نہیں کرنا ہے، یعنی اس پر واجب نہیں ہے۔ اگر وہ اپنی بالغ اولاد کی طرف سے، اپنی بیوی کی طرف سے ادا کر رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے، ادا ہو جائے گا۔ لیکن اگر عورت اپنے شوہر کا فطرہ اس کی اجازت کے بغیر ادا کرے گی تو ادا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح مرد کے اوپر جو بالغ ہے، مالک نصاب ہے، اس کے اوپر اپنے چھوٹے بھائیوں کا، اسی طرح اپنے ماں باپ کا، دادا دادی کا اور نابالغ جو بھائی ہیں ان کا فطرہ اس کے اوپر واجب نہیں ہے، لیکن ادا کرے گا اپنے ماں باپ کی طرف سے، بھائیوں کی طرف سے، تو اس کو اس کا ثواب ملے گا۔ سمجھنا میں کیا سمجھانا چاہ رہا ہوں؟ بات چل رہی واجب ہونے یا نہ ہونے کی، وہ ساری چیزیں میں نے آپ کو بتا دیا، آپ کافی غور سے سنا کرو ساری باتیں۔ اب آخری سوال یہ جو سب سے مین سوال ہے کہ ہمیں صدقہ فطر دینا کتنا ہے، یہ بہت اہم سوال ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کو صدقہ فطر دو چیزوں سے ادا کرنا ہوتا ہے، یا تو آپ گیہوں سے، آٹے سے یا جو سے ادا کریں، یا کھجور سے، یا اس کے علاوہ جو کشمش ہے اس سے بھی آپ ادا کر سکتے ہو۔ میں ایک ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں، کافی غور سے سنو۔ دیکھو، صدقہ فطر کی جو مقدار ہے، پہلا گیہوں یا اس کا آٹا یا ستو آدھا سا یعنی 2 کلو 47 گرام 32 ملی گرام ادا کرنا ہے، یا 2 کلو 47 گرام 32 ملی گرام گیہوں یا اس کا آٹا یا ستو کی قیمت آپ ادا کر دیں، ایک چیز۔ دوسری چیز، کھجور یا منقع یا جو یا اس کا آٹا 1 سا یعنی 4 کلو 94 گرام 64 ملی گرام کے آٹے کی قیمت ادا کر دیں، یا آپ اتنا پیسہ ادا کر دیں، ٹھیک ہے؟ ایک چیز بتاتا ہوں، یہاں پر آپ کافی غور سے سننا۔ اگر آپ گیہوں سے ادا کر رہے ہو تو پھر آپ میڈیم والا ادا کریں گے، ٹھیک ہے، جو آپ اپنے گھر میں کھاتے ہیں۔ اور اگر آپ مالدار ہیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ کھجور اور منقع سے ادا کر دیں۔ لیکن آج کل کے دور میں کیا چلتا ہے، جو محلے کی مسجد ہوتی ہے وہاں پر اعلان کر دیا جاتا ہے عید سے 3-4 دن پہلے کہ صدقے کی رقم اتنی ہوگی ایک آدمی پہ، مثال کے طور پہ 50 روپیہ، 60 روپیہ، 70 روپیہ۔ تو آپ بہت آسان ہے، پھر آپ اتنا دے دیجئے۔ آپ کے گھر میں 5 لوگ ہیں تو اس حساب سے آپ دے دیجئے، آپ کے گھر میں 2 لوگ ہیں تو آپ اس حساب سے دے دیجئے۔ کوشش یہ کریں کہ آپ عید سے پہلے ادا کر دیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ساری باتیں صدقہ فطر کے متعلق آپ کافی اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ یہ خیال رکھنا جو میں نے آخر میں بتایا کہ آپ کے محلے کی مسجد میں آپ جا کر پوچھ سکتے ہو کہ صدقہ فطر کتنا ہے، تو وہ آپ کو بتائیں گے، تو وہاں آپ ادا کر دینا۔ پھر بھی ابھی کوئی سوال رہ گیا ہو جو مجھ سے بتانے سے، تو آپ ضرور مجھے بتائیے، تو میں انشاءاللہ اس کا جواب دوں گا یا اس پر الگ سے ویڈیو بنا دوں گا۔ تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی۔ السلام علیکم۔